बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम द रिपोर्टर्स के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ हैं जो कि हमने आपके सामने आज रखनी है। मेरे साथ जो सबसे पहले मेहमानान हैं मैं उनका तारुफ करवा दूं, इसलिए क्योंकि पैनल है और एज अ टीम हम इसको आगे लेकर चलेंगे। चौधरी गुलाम हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से, बहुत शुक्रिया चौधरी साहब आपने ज्वाइन किया इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में। हसन अयूब हमारे साथ मौजूद हैं और हैदर नकवी हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग एवरीबडी। सबसे पहले अपनी ज़रा पहली स्टोरी की जाने पड़ते हैं। आपको पता है फैसल वाडा ने एक बड़ी तहलका अंगेज़ किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एक थरतल्ली सी मची हुई है। और वो थरतल्ली क्यों है? क्योंकि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से अदलिया ने ये अखज़ किया है, या अदलिया ये कह रही है कि बेसिकली कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हुआ है। और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हुआ है तो अब यकीनन फैसल वाडा साहब की भी पेशी होगी और जिन ने साथ साथ इसी तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं जिसके अंदर मुस्तफ़ा कमाल साहब का नाम भी आ रहा है, उनकी भी पेशी होगी। कल की एक समाअत हुई, उसके ज़रा मनाजिर मैं आपके सामने रखूंगी। आप मनाजिर को कल और फिर आज जो समाअत हुई, आज जो रिमार्क्स आए अदालत की तरफ से, वो आप उनको कनेक्ट करेंगे तो अंदाज़ा थोड़ा होगा कि मामला कितना संजीदगी की तरफ जा रहा है और बादी नज़र के अंदर कंटेम्प्ट की बात हो रही है। तो ज़रा कल जो है, कल की समाअत की तरफ बढ़ते हैं। कल नैब तरामीम को कलअदम करार देने के हवाले से समाअत हुई। उसके अंदर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही के अंदर जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस अत्तर मिनल्ला, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, इन सारों ने मिलकर समाअत की। समाअत के अंदर वो कहते हैं, जस्टिस अत्तर मिनल्ला के रिमार्क्स थे, बड़े इंटरेस्टिंग रिमार्क्स हैं। कहते हैं हमें कहा जा रहा है कि पगड़ियों को फुटबॉल बनाएंगे, ऐसा कहने वाले दर हकीकत खुद को एक्सपोज कर रहे हैं। नॉट जस्ट दैट, क्या आप अपनी प्रॉक्सीज के जरिए हमें धमका रहे हैं? ये सवाल पूछा। इसके बदले में अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान ने अदालत को जवाब दिया और वो शिकवे के बाद जवाब शिकवा क्या आया कि ना ऐसा हो रहा है और ना ही ऐसा होना चाहिए। कल ये रिमार्क्स थे और आज जो रिमार्क्स आए हैं वो मैं आपके सामने रखती हूँ। सुप्रीम कोर्ट के अंदर फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर लिए गए जो अज खुद नोटिस है, सुओ मोटो नोटिस है, उसमें बेसिकली क्या कहा गया। कहते हैं चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की सरबराही के अंदर जस्टिस इरफान सादत खान थे, जस्टिस नईम अख्तर अफगान थे, इन्होंने समाअत की और समाअत के अंदर ही कहते हैं फैसल वाडा और मुस्तफ़ा कमाल को नोटिस जारी करते हैं, दोनों को बुला लेते हैं, हमारे सामने आकर तनकीद कर लें। ये चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं। सेनेटर फैसल वाडा, मुस्तफ़ा कमाल की जानिब से अलहदा अलहदा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई हैं। आर्टिकल 19 आज़ादी इजहार राय देता है लेकिन तौहीन अदालत करने का जवाज़ नहीं देता। बादी उन नज़र में फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस को तौहीन अदालत कंसिडर किया जाए या तौहीन अदालत है, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा। सुप्रीम कोर्ट ने फैसल वाडा और मुस्तफ़ा कमाल को शो कॉज नोटिस जारी कर दिए हैं, ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म भी कर दिया है। फैसल वाडा और मुस्तफ़ा कमाल अपने बयानात की वजाहत करें, ये डिमांड की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने फैसल वाडा और मुस्तफ़ा कमाल से 2 हफ्ते में जवाब तलब कर लिया है। अब इसमें होने क्या वाला है, क्योंकि ऑब्वियसली बड़े इम्पोर्टेंट संगीन किस्म के सवालात उठाए और उसके ऊपर बड़े ही सीरियस किस्म के रिमार्क्स आए। बादी नज़र के अंदर अगर आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की बात करें, चौधरी साहब ये सिचुएशन को देखते कैसे हैं? क्योंकि ये वाली जो बात कही है ना उन्होंने कि पगड़ियाँ को फुटबॉल बनाने वाली बात, इसको कोर्ट ने बड़ा सीरियसली कर लिया था और आज चीफ जस्टिस साहब ने भी कह दिया कि आप आना है, आपने तनकीद करनी है तो आप आके हमारे सामने करें। नहीं, ये तो बड़ा सीरियस मामला है और इसीलिए संजीदगी का तकाजा था कि चीफ जस्टिस साहब ने बेंच भी बनाया है। आज उस पर हियरिंग हुई है और फिर अगली हियरिंग भी रख दी और नोटिस जारी कर दिया है। तो बेहतर तो यह था कि ये लोग इस तरह के बयानात ना देते और हम तो हर एक को मिन्नत समाजती करते हैं कि जनाब इन जजों के ऊपर हमले करना जो है ना वो कोई पॉलिसी नहीं है, इसको अवॉइड करें। और नंबर 2, अभी भी लोग कई आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, बयानात दे रहे हैं, तो बात अभी आए नहीं है। मेरा ख्याल है ये अल्टीमेट उनके ऊपर गड़ा पड़ेगा। ये दे विल हैव टू फेस द म्यूजिक। Who will have to face the music, चौधरी साहब? Those who are indulging into contempt of court. फैसल वाडा साहब और मुस्तफ़ा कमाल साहब की बात कर रहे हैं आप? Whosoever is this, I cannot say कि ये भी इन्होंने भी की है कि नहीं की। वो तो कहते हैं हमने तो सिर्फ सवाल पूछे हैं। अच्छा हसन, सवाल पूछे हैं,
کامنٹس نہیں کیے. یہ واقعی میں جو ہے سٹانس لیا جا رہا ہے نا فیصل واڈا صاحب کی طرف سے بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ جسٹ آسک کویسچن پوچھنے میں کیا جاتا ہے, سوال پوچھنے میں کیا جاتا ہے, اب سوال بھی نہ پوچھ سکے. لیکن کورٹ اس کو بڑے سیریسلی لے رہی ہے. کنٹیمپٹ آف کورٹ کا معاملہ, توہین عدالت کا معاملہ لگ رہا ہے, اور وہ یہ جو ریمارکس ہیں, جو لفاظی ہے, شاید وہ بھی بڑی امپورٹنٹ سمجھی جا رہی ہے اس کے اندر. تو what music are they going to face, جو کہ چودھری صاحب کہہ رہے ہیں نا, they're going to face the music. What music? چودھری صاحب تو یہ فرما رہے ہیں نا کہ جو کنٹیمپٹ کر رہا ہے وہ اس کا میوزک فیس کرے. تو وہ میں آج ایک شارٹ سن رہا تھا رؤف حسن صاحب کا, جو بڑا ہی تضحیک آمیز ہے, اور وہ بڑے ہی تضحیک آمیز قسم کے الفاظ ادا کر رہے تھے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو معزز جسٹس عامر فاروق ہیں ان سے متعلق, اور وہ ایسے الفاظ ہیں جو کہ الفاظ میں ریپیٹ بھی نہیں کر سکتا, اتنے زیادہ تضحیک آمیز ہیں. تو بالکل یقینی طور پر ایسے لوگوں کو کے خلاف کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگ انیشیٹ ہونی چاہیے. رہا سوال فیصل واڈا صاحب کا یا مصطفیٰ کمال صاحب کا, تو ان دونوں نے تو زیادہ کوئی کنٹیمپٹ کے ایسے لفظ استعمال نہیں کیے, نہ ہی ٹارگٹ کیا ہے, نہ ہی نام لیا ہے کسی معزز جج کا. جو پگڑیوں کو فٹ بال بنانے والی بات بھی ہے, اس میں تو جج صاحب سمجھے کہ ہمیں کہا جا رہا ہے, لیکن فیصل واڈا نے یہ الفاظ ادا نہیں کیے. میں نے بڑے غور سے بار بار ان کی پریس کانفرنس سنی ہے. فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں کہ اگر کوئی میری پگڑی اچھالے گا, تو میں اس کی پگڑی کا فٹ بال بناؤں گا. آپ کہہ رہے ہیں کہ تو بات یہ ہے پرسنل لیا جا رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ کورٹ کے اندر جب بات جائے گی نا, ٹرانسکرپٹ جائے گی, پیمبرا کی ٹرانسکرپٹ جائے گی, اور جب انہوں نے ابھی رپلائی کا ٹائم دیا ہے, شو کاز کیا نا, اب ان لوگوں نے جواب دینا ہے. اب جواب کے اوپر اگر تو عدالت کو اطمینان ہو گیا تو معاملہ وہیں پر ختم کر دے گی عدالت, اور اگر اس کو اطمینان نہ ہوا تو پھر ان کے اوپر چارجز فریم ہوں گے. اور اس میں پروسیکیوٹر کون ہوتا ہے؟ اٹرنی جنرل. وہ استخاصہ بنتے ہیں. تو بیسیکلی اس معاملے کے اندر جو میں بتا رہا ہوں کہ جو فیصل واڈا صاحب ہو گئے یا مصطفیٰ کمال صاحب ہو گئے, تو اس میٹر کے اندر جتنا میں نے کورٹ رپورٹنگ کی ہے, مجھے یہ دونوں کنٹیمپٹ کے اندر سزا ہونا یا اس معاملے کا شو کاز سے آگے بڑھتا ہوا مجھے نظر نہیں آ رہا. اس شو کاز نوٹس کے جواب کے بعد یہ معاملہ یہاں پر ختم ہوگا ان دونوں کی حد تک. ہاں, اگر اپنی جورسڈکشن کو سٹریچ کرتی ہے سپریم کورٹ, سٹریچ نہیں کرتی ہے, اس میں رؤف حسن کو لے کر آتی ہے, تو میں کہتا ہوں بالکل لے کر 180 ڈگری ڈیفرنٹ پوائنٹ آف ویو ہیں. حیدر, اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے, تو دیز آر کمپلیٹلی اپوزٹ پوائنٹ آف ویو. چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی فیصل واڈا صاحب مصطفیٰ کمال صاحب کے اوپر لگائیں کنٹیمپٹ, وہ اب فیس کریں گے میوزک, ان کو اب یہ جو میں نے یہ نہیں کہا, نہیں آپ نے کہا ہے جو بھی کر رہا ہے. Am I right چودھری صاحب؟ جو بھی, ٹھیک ہے, یہ بات ٹھیک, تو یہ والی بات کہہ رہے ہیں. اور یہاں رؤف حسن صاحب کی بات آ گئی ہے. اب ادھر یا ادھر کنٹیمپٹ آف کورٹ, یہ تو عدالت نے ڈیسائیڈ کرنا ہے نا. یہ اب ہم یہاں بیٹھ کے تو نہیں ڈیسائیڈ کر سکتے کہ کس نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی ہے یا کس نے نہیں کی ہے. لیکن فی الحال توپوں کے رخ ہمیں ایک طرف ایک سمت میں نظر ضرور آ رہے ہیں. حیدر, وہ توپوں کے رخ جو ہیں وہ ادھر ادھر بھی ہوں گے یا پھر بس ادھر کی طرف ہی؟ دیکھیں, ہر تصویر کے دو رخ ہوتے ہیں. یہ تو سامنے والا رخ ہے نا جس پہ ابھی ہم بات کر رہے ہیں, فیصل واڈا, مصطفیٰ کمال, اسلام آباد ہائی کورٹ, سپریم کورٹ, کنٹیمپٹ آف کورٹ, رؤف حسن, یہ سب تصویر کے سامنے کے رخ ہیں. اس تصویر کی پیچھے کا جو رخ ہے وہ بڑا مختلف ہے. اس تصویر کے پیچھے کا رخ میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہے. بیسیکلی عدالتیں کارروائی کر لیں گی, ججز کی بالکل توہین ہوئی ہے, ججز کو پورا حق ہے, اگر ان کی توہین ہوتی ہے آئین بھی اجازت دیتا ہے کہ وہ اس پہ کارروائی کریں اور جو توہین کرتا ہے اس کو سزا دیں. لیکن بات صرف ججز کی نہیں ہے, بات ریاست کی ہے, بات پاکستان کی ہے, بات پاکستان کی عوام کی ہے, بات پاکستان کے اداروں کی ہے, بات پاکستان کے ان تمام اداروں کے سربراہوں کی ہے جن کی مسلسل پچھلے 2 سال اس طرح سے توہین کی گئی کہ کوئی بھی ادارہ اپنے مورل کو ہائی نہیں کر سکا. کوئی بھی ادارہ یہ نہیں کر سکا, کسی بھی ادارے کا سربراہ عوام میں آ کے یہ بات نہیں کر سکا اس سارے پروپیگنڈے کی وجہ سے, اس سارے جو ڈس انفارمیشن کیمپینز تھیں, جو توہینیں تھیں جو چلائی گئیں. تو میں معزز عدلیہ سے درخواست کروں گا, سپریم کورٹ کے بھی, اسلام آباد ہائی کورٹ کے بھی, میں نے پہلے بھی یہ بات کی, دوبارہ یہ بات کر رہا ہوں, سر آپ کو تو انصاف مل جائے گا کیونکہ آپ کے پاس اختیار ہے, آپ کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے, آپ کے ہاتھ میں قلم ہے. آپ تو لکھ دیں گے کہ فیصل واڈا 5 سال, مصطفیٰ کمال 5 سال, اس کو کوئی چیلنج بھی نہیں کر پائے گا. یہ جو دوسرے ادارے ہیں ان کے سربراہ کی جو مسلسل توہین ہو رہی ہے ان کو کون انصاف دے گا؟ یہ جو عدالتیں ہیں جو 20-20, 30-30 سال سائلوں کو بلاتی ہیں اور کیسز کا فیصلہ نہیں کرتی, ان کو کون انصاف دے گا؟ لوگوں کی جائیدادیں بک گئیں, لوگ مر کھپ گئے, عدالتوں میں کیس چلتے نہیں ہیں.
تو اس کا بھی کوئی سنوائی ہے یا آپ کو صرف اپنی عزت کی پڑی ہے کہ ہماری عزت محفوظ رہے, باقی پاکستان جو دل چاہے کرے؟ تو یہ بڑا سوال ہے. جی جارج صاحب, جارج صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ ذرا تھوڑا رک جائیں, ایسے ادھر انوائٹ نہ کریں. ابھی ایک صاحب ہے, انہوں نے کہا جی جو بدماشی کرے گا میں اس سے بدماشی کروں گا. کس کو کہہ رہے ہیں وہ؟ پوچھ لیں چودھری صاحب کس کو کہہ رہے ہیں, لیکن میرا تو ایک ہی سوال ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ادارے کی پالیسی نہیں ہے عدالتوں پر اور فوج پر اور اداروں پر حملے کرنے کی. پتہ نہیں کیوں آپ بیچ میں لے آتے ہیں, کیوں چاہتے ہیں کہ ہم بھی جا کے کٹہرے میں کھڑے ہو جائیں. ایک منٹ, حیدر صاحب کو آواز نہیں آ رہی؟ جی حیدر کو آواز نہیں, آواز آ رہی ہے لیکن میں کہہ رہا ہوں آواز نہیں آ رہی. اچھا ٹھیک ہے. لیکن چودھری صاحب یہاں فریڈم آف سپیچ ورسز عدلیہ ورسز باقی اداروں کے سربراہان, یہ ہو گیا نا. ایگزیکٹلی. پتہ نہیں, میں نہیں سمجھتا کیا کہہ رہے ہیں آپ. نہیں سمجھتے حسن؟ دیکھیں, میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں, عدالتوں کا احترام ہونا چاہیے, مجھے عدالت کا احترام کرنا چاہیے, ہم تمام شہریوں کو عدالت کا احترام کرنا ہے. نہیں, اس کے علاوہ بھی دیکھیں عدالت کے پاس جو ہے وہ جیسے وہ کہہ رہے تھے نا حیدر نقوی صاحب کے, ان کے پاس تو ایک ڈنڈا ہے, اسٹک ہے. عدالت کے پاس صرف مورل اتھارٹی ہے. عدالت کے پاس نہ بندوق ہے, نہ توپ ہے, نہ ڈنڈا ہے, نہ تلوار ہے. عدالت کی ایک عزت ہے. عدالت کا جج جو فیصلہ کر دے اور اگر اس فیصلے کے خلاف اگر کوئی حکومت نہیں مانتی, اس پر عمل درآمد نہیں کرتی, تو میرے جیسا شخص جو ہے وہ آواز بلند کرے گا کہ میں اپنی عدلیہ کے ساتھ ہوں. میرے نزدیک عدالت کا احترام تمام اداروں کے اوپر ضروری ہے, لیکن عدالت نے اپنی مورل اتھارٹی کو قائم رکھنا ہوتا ہے. عدالت جب جوڈیشل ریسٹرین کیا ہوتا ہے, یعنی جج کے پاس توہین عدالت کا اختیار تو ہوتا ہے, لیکن دنیا بھر میں جو ججز جو ہیں وہ جوڈیشل ریسٹرین کر کے اپنے اختیار کا استعمال نہیں کرتے, سزا نہیں دیتے. لیکن ہمارے ہاں ہم نے طلال چودھری کو سزا پاتے ہوئے دیکھا, ہم نے دانیال عزیز کو دیکھا, ہم نے نہال ہاشمی کو دیکھا, اور آنے والے دنوں میں کل کیا معلوم کس کو سزا ہوگی. لیکن نہیں ہوگی تو ایک مخصوص جماعت کے لوگوں کو وہ جو مرضی بد زبانی کر جائیں, ان کی طرف کو نوٹس تک نہیں کرتا ان کو. اور اگر نوٹس کر بھی دے, یعنی اگر آپ نے زیبا چودھری جج صاحبہ کے ساتھ بدتمیزی کی, تو پھر ہماری ہائی کورٹ نے جوڈیشل ریسٹرین شو کر کے ان کو کلیئر کر دیا, کیونکہ ایک مخصوص شخص کے بارے میں ہمیشہ جو ہے وہ ایک جو آپ کا ٹلٹ ہے قسم کا, آپ سافٹ کارنر رکھتے ہیں. اب آئی فیل ٹو انڈرسٹینڈ کہ ججز نے اگر اپنی مورل اتھارٹی کو قائم رکھنا ہے تو بالکل اپنے میرٹ کے اوپر کیسز کو ڈیسائیڈ کرے, میرٹ کے اوپر چیزوں کو دیکھے, اور کسی کو انڈیو فیور نہیں ملنی چاہیے, یا کم از کم یہ تاثر نہیں آنا چاہیے کہ کسی ایک شخص کے لیے ان کا ٹلٹ ہے یا ان کے پاس سافٹ کارنر ہے. چودھری صاحب, یہ مورل اتھارٹی والی جو لائن ہے نا, یہ بڑی ویگ ہوتی ہے. اس میں سمجھ نہیں آتی کہ سیاستدانوں کی مورل اتھارٹی کیا ہے یا عدلیہ کی مورل اتھارٹی. جو قانون میں لکھا ہے وہ تو سامنے ہے نا, لیکن جو قانون میں نہیں لکھا, جو مورل اتھارٹی ہے وہ بڑی ویگ ہے, اس کو کیسے ڈیفائن کریں پھر؟ اور آپ وہ شاباش دے رہے تھے حسن صاحب کو, کیوں شاباش دے رہے تھے کہ بڑی اچھی گفتگو ہو رہی؟ بس میں دے دی ہے جو بھی ہے, مطلب ہے ان کا کام ہی ہے, بات ہو رہی ہے, ٹاکے دی, بنگال دی, ہند دی, سندھ دی, وہ گھوم گھام کے ادھر چلے جاتے ہیں. تو اب اس طرح تو پھر پرووکیشن آتی ہے نا, یعنی ان باتوں کو میں کہتا ہوں اوائڈ کریں. نہیں, میں پرووک نہیں کرتا جی, میں شارٹ بھیج رہا ہوں ان کو. ایک چوئی صاحب سن لیجئے گا, موبائل چیک کر لیں. حسن آپ کو میں کیا کروں, میں کسی کا ماما ہوں یا چاچا ہوں؟ Why should I come in defense of anybody? چوئی صاحب پھر بات کرنی ہے. میں کہہ رہا ایک صاحب جو ہے ان کو نوٹس ہوا ہے آج, اور وہ کہہ رہا جی وہ بدماشی کرے گا تو میں بدماشی کروں گا. وہ کس کے ساتھ بدماشی کرنا چاہتے ہو؟ جی, ہر آدمی کا اپنا مزاج ہے, کوئی کسی کی تصدیق کرے گا تو اس کا رائٹ ہے رد عمل دینے کا. نہیں, لیکن یہاں پر وہ لا والی بات آ جاتی ہے. صاحب وہ لا جو میں کہہ رہی تھی کہ لا جو قانون لکھا ہوا ہے وہ تو بڑا کلیئر ہے نا, لیکن یہ مورل اتھارٹی والا بات یا کوئی آرگیومنٹ یہ بڑا ویگ ہو جاتا ہے, اس کا کیا کریں؟ چودھری صاحب جی, مورل اتھارٹی نہیں ہوتی, آئین اور قانون کے تحت قوانین ہیں, ان کی یا خلاف ورزی ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. اگر ہو رہی ہے تو sooner or later law will take its own course. نمبر 2, ہائی مورل گراؤنڈ ہوتی ہے, ہائی مورل اتھارٹی ہوتی ہے جس کے ہاتھ صاف ہوں. آپ ایک صاحب کے بارے میں روز ایک ٹویٹ کر دیتے ہیں, وہ کرپٹ ہے,
सर्टिफाइड फलां है। भाई आपका क्या काम है, आप अपने काम से काम रखें। जो लोगों की आप हमायत करते रात दिन थक नहीं, उनके ऊपर क्या क्या चार्जेस है वो आप कभी नहीं डिस्कस वो कन्विक्ट हैं जी। तो इसलिए मैं चाहता हूँ, मैं तो कन्विक्शन की बात करता हूँ, अदालत से सजा याफ्ता होने की। जी बहुत अच्छा करते हैं, तो उनको अदालत नहीं ने उम्मीद सजाएं करती दी हैं जी उनको, मैंने तो नहीं दी सजाएं, अदालतों ने दी हैं। अदालतों के तो एहतराम की मैं बात कर रहा हूँ। अच्छा, अभी क्योंकि हम आप अदालतों नहीं की चाहते कि प्रोग्राम आगे चले अपनी एक मतलब मैं क्या कहता देखें, चौधरी साहब, अब प्रोग्राम को मैं आगे बढ़ाते हैं ना, मैं- हैदर की तरफ जाते हैं। हैदर, मैं अभी कुछ हम मैं छोटी सी बात जी मैं ऐड करें। छोटी सी बात करना चाह रहा था। देखें, मॉरल अथॉरिटी की भी बात नहीं करते चलें, आइन की भी बात नहीं करते, किसी जमात की भी बात नहीं करते, किसी मखसूस शख्सियत की भी बात नहीं करते। एक छोटी सी बात करते हैं, पूरा पाकिस्तान सुन रहा है इस वक्त। एक छोटी सी बात करते हैं, क्या तमाम लोगों को बराबर के हुकूक हासिल होना चाहिए? अगर होने चाहिए, जो पाकिस्तान का शहरी है उसके बराबर के हुकूक होना चाहिए। अगर होना चाहिए तो फिर उन हुकूक को उन तमाम लोगों तक पहुंचाया जाए। जिस तरह जजेस के हुकूक हैं, इसी तरह अवाम के हुकूक हैं। कल एक साहब को लाया गया असम्बली कोर्ट के अंदर, तो आज कितने कैदी हैं जिन्होंने दरखास्त दे दी है कि भाई हमारा भी तो यही हक है बहैसियत शहरी पाकिस्तान के। तो उन सबको ये बराबर के हक, उनको बराबर का इंसाफ देना, बराबर का हक देना जिम्मेदारी है पाकिस्तान की अदलिया की। अगर वो सिर्फ अपने लिए ही हक लेते रहेंगे और अवाम को कुछ नहीं मिलेगा तो ये तो इंसाफ नहीं हुआ जी। नहीं, लेकिन हैदर, वो एक हक वो होता है जो गरीब को मिलता है और एक हक वो होता है जो कि अमीर को मिलता है। या आपको पता ही है, वो आपको पता है, एक नहीं दो पाकिस्तान, दो नहीं एक पाकिस्तान, वो वाली सिचुएशन तो है ना। अब वो ग्राउंड रियलिटी है, उसको हम डिनाई नहीं कर सकते। बात यह है कि जिसको हक नहीं मिलता, चाहे वो कितना ही अमीर क्यों ना हो, वो बोलता है मैं गरीब हूँ। बात सारी है, बात सिर्फ यह है कि हमारी अदलिया को ये देखना बहुत जरूरी है कि पाकिस्तान के ये अदलिया की जिम्मेदारी है ना। आप आइन की बात कर रहे हैं ना, अभी बात हुई आइन की, आप आइन की बात कर रहे हैं। आइन में लिखा है ये अदलिया की जिम्मेदारी है, पाकिस्तान के हर शहरी का बराबर का हक है आइन के तहत, चाहे वो किसी भी हवाले से हो। तो अब अमीर गरीब की बात तो ये हम कह सकते हैं, बिल्कुल सही है। और ये देखना पड़ेगा हमारे जो मुख्तदर हल्के हैं, चाहे वो अदलिया में बैठे हों चाहे कहीं और बैठे हों, कि भाई ये जो गरीब हैं, जो इतनी तादाद में, जो अगर किसी दिन ये सड़कों पे निकल आए और ये इनके हाथ आपकी गिरबान तक पहुंच गए तो फिर आप कहाँ जाएंगे? तो इससे बेहतर है कि ये वक्त आए, उससे पहले आप इंसाफ कर दें। चलें, ठीक है, चलिए। अच्छा देखिए ना, एक क्विकली मुझे ब्रेक की तरफ देखिए, इस्लाम कहता है मसवात, और हमारा मुल्क का नाम है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, जिसका आईने पाकिस्तान बना है इस्लाम की जो इस्लामी तालीमात और कुरान पाक के ऊपर। और कुरान पाक भी कहता है बराबरी की बात। तो फिर बात यह है कि प्रिंसिपल तो एक होना चाहिए। अगर इस एक कैदी को तमाम खुसूसी सहूलियात मिली हुई हैं, आप मुझे बता दें पाकिस्तान का कौन सा एक कैदी बता दें जिसको ट्रेडमिल मिली हो, जिसको डंबल्स मिले हों, जिसको ये सहूलियात मिली हो, देसी मुर्गा मिला हो जो है बेसिकली, और मटन मिला हो। तो ये चीज़ें तो नहीं मिल रही ना। ओवरसीज अपने बच्चों से वो बात कर सकते हैं, ये सहूलियत बाकी को नहीं है। तो वो तमाम के तमाम कैदियों ने, उन्होंने भी तशवीश का इजहार किया कि जी हमें भी वो सहूलियत फराहम करें। तो क्या अब हुकूमत या ये अदलिया उन तमाम कैदियों को ये सहूलियत फराहम करेंगी? चौधरी साहब, आप मैंने ब्रेक की तरफ जाना है, लेकिन आपके जवाब लिए बगैर नहीं जा सकते। ये जो गुफ्तगू हुई है इसके ऊपर आप रिस्पॉन्ड करना चाहेंगे कि सबको इक्वल राइट्स मिलने चाहिए, एक को फुल वीआईपी ट्रीटमेंट और बाकी सबको नहीं? Does this comparison make sense to you? What sense does it make? ये इनके जो लीडर है उनको भी साथ जमा कर दो वहाँ। वो तो कीमिया वाले नान खाते रहे सर्विसेज अस्पताल में। किन की बातें ये कर रहे हैं? सर हमारे कोई लीडर नहीं है। मैंने कहा कि इसको छोड़ो, आगे चलो। छोड़ दें जी। उन्होंने कह दिया क्लियर चौधरी साहब, कोई लीडर नहीं है उनके। हम यहाँ सारे जर्नलिस्ट बैठे हुए हैं, हमारे कोई लीडर नहीं है, हम ऑब्जेक्टिव। हमारे लीडर आप हैं सर जी। हाँ सर, बल्कि मैं जब चौधरी साहब से इन पर्सन जिस दिन मिलूंगा, इन पर्सन मैं कहूंगा सर गुड टू सी यू। अच्छा, वो कायद वाली बात मैं सुन रही हूँ, बिकॉज मैं तो आज इस प्रोग्राम में हूँ, लेकिन मैंने सुना किसी का कायद भी है। हसन, वो खावर घुमन साहब कहते हैं जी अपने कायद बनाते हैं, वो अपना नाम करते हैं। तो वो चौधरी साहब भी कहते हैं कि कायद नहीं है। हाँ। वो नवाज शरीफ साहब को वो कहते हैं ताहयात कायद। अच्छा। तो वो मेरा नाम ऐड करते हैं, मैं कहता हूँ जी नहीं, मेरे कायद नहीं है। तो मेरे कायद जो हैं, अगर मैं कह दूं, जो हमारे लीडर कहते हैं ना, कायद नहीं लीडर, हमारे लीडर तो चौधरी गुलाम हुसैन साहब, आपको पता है जब भी वो हमारे ट्रांसलेशन में बैठते हैं तो वो वीटो करने का भी उनके पास इख्तियार है, जब वो बोलते हैं। और आपने तो विटनेस की भी ये बात, काशिफ अब्बासी साहब भी बिल्कुल गिव अप कर देते हैं। कंसेंसस से आपको लीडर बना दिया गया है,
तो इसी कंसेंसस के साथ देखें, कभी कभी इस प्रोग्राम पे वैसे कंसेंसस होता है, मुझे कंसेंसस के साथ आई जरा रिजाइन एज लीडर। जी, यू डिक्लाइन एज अ लीडर। मैंने रिजाइन, अच्छा अभी तो आपको ओहदा भी नहीं दिया, आपने रिजाइन पहले कर दिया। बस मैं नहीं चाहता। ले जा रहे जी। अच्छा चले ठीक है सर, आप माने या नहीं वैसे- माने, आप हमारे लीडर हैं। नहीं भाई, आपकी मेहरबानी है, अल्लाह खुश रखे। चले चौधरी साहब, अभी हम जब बात ही कर रहे हैं तो जजेस की तैनाती पे भी बात करनी है, मुझे सब ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, विल कंटिन्यू द प्रोग्राम। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम जजेस की बात कर रहे हैं, हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की बात कर रहे हैं। तो कोर्ट होगी तो जजेस होंगे, तो फिर आगे जाके कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होगी। इधर जजेस तैनाती का, मैं अमूमन कहा जाता है किस्सा मुख्तसर, ये किस्सा मुख्तसर नहीं है, ये किस्सा तवील है, क्योंकि बड़े अरसे से जजेस इंतजार कर रहे हैं कि जजेस की तैनाती होगी, लेकिन पंजाब में ये हो नहीं सक रहा है। अब ज़रा मैं आपके सामने रखती हूँ सिचुएशन क्या है। जो 16 तारीख को हियरिंग हुई है जजेस की तैनाती के हवाले से, वो कोर्ट्स जो कि स्पेशल कोर्ट्स होती हैं जिसके अंदर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत भी है, बड़ी इंपॉर्टेंट अदालत है, स्पेशली इस टाइम पर जहां पाकिस्तान के अंदर एक नई दहशतगर्दी की लहर है, जहां चीज़ों को हम लोगों को फास्ट फेस कर रहा है। वहां क्या हो रहा है, कल की हियरिंग से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अदलिया या अदालत क्या महसूस कर रही है। तरीक़ाकार के ऊपर एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन कह लें आप, या एक टग ऑफ वॉर कह लें, वो चल रही है इस टाइम पर। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान ने समाअत की कल। एडवोकेट जनरल साहब, आप भी पार्टी ना बने, आप खुली अदालत में बात करने से क्यों डर रहे हैं? चीफ जस्टिस का एजी पंजाब खालिद इसहाक से इस्तफसार, अदालती रिकॉर्ड मौजूद है, आपने जजेस तैनातियां जल्द करने की यकीन दहाई कराई थी, ये बात की चीफ जस्टिस साहब ने, और हमारे दर्जनों खत लिखने के बावजूद तैनातियां नहीं हो रही हैं। आपका तर्ज अमल वाज़े तौर पर तौहीन अदालत है। इधर भी तौहीन अदालत आ गया। चीफ जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान का एडवोकेट जनरल पंजाब पर इजहार बरहमी, अच्छा खासा गुस्सा। अदालत में पेश होने वाले लॉ अफसरान का बड़ी जिम्मेदारी का काम है बेसिकली। चीफ जस्टिस शहजाद मलिक ने कहा, आपने बार बार बयान बदले, पहले यकीन दिलाया कि जजेस तैनात कर दिए जाएंगे, अब आप मर्जी के जजेस के लिए मुशावरत का कह रहे हैं। 2015 से लोग जेल में हैं और जजेस तैनात नहीं हो रहे हैं। ये भी चीफ जस्टिस साहब ने एजी को कहा। रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ने बार बार मरासला भेजा मगर तैनाती नहीं की गई। क्या ये इक़दाम इंसाफ में ताख़ीर का सबब नहीं है? निज़ाम इसी तरह चलाना है तो एक तरमीम करके सब कुछ ख़त्म कर दें। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने ये कहा है। और जस्टिस मलिक शहजाद का एजी पंजाब खालिद इसहाक से जो मुकालमा चला है उसके अंदर ऑब्वियसली फिर हुआ ये कि लाहौर हाई कोर्ट ने खुसूसी अदालतों में जजेस तैनाती के लिए कायम कमेटी को कल तलब किया, यानी अब आज तलब किया, और मजीद ताख़ीर होने पर वज़ीर आला को जो है वो बुलाना पड़ा तो बुलाया जाएगा, ये बड़े क्लियरली कह दिया। फिर आज क्या हुआ, आज की कहानी भी सुन लें। अब ये कल की थी, आज की कहानी आपके सामने रखते हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने समाअत की। कानून में सब कुछ वजाहत से लिखा है, कोई इबाहम नहीं है। मैंने आपको नाम दिए हैं, इनको तैनात करें। ये चीफ जस्टिस साहब ने वजीर कानून से कहा। वजीर कानून साहब, आप तो बाहर से पढ़कर आए हैं, बताएं कि जो बात कानून और आइन में लिखी है इसके अलावा क्या बात होगी? ये मशावरत ही हो रही है और क्या है इसके अलावा? बेसिकली अगर माजी में गलत हो रहा था तो इसे दुरुस्त होना चाहिए, ये भी चीफ जस्टिस साहब ने कहा। अच्छे जजेस लगने से आपको भी फ़ायदा होगा, नई मिसाल कायम करें बजाय पुराने तरीके पे चलें। जो 14 साल से गुजर गए मामलात, यही तमाशा जो है वो देखते हुए आ रहे हैं। आप हमारे नहीं बल्कि अपने और सबके ऊपर रहम करें। चीफ जस्टिस साहब ने कहा, ये तो तय है कि आपने अदलिया के साथ ताउन नहीं करना, अगर यही रवैया रहा तो अदालत अपना फैसला सुनाएगी। ये चीफ जस्टिस साहब ने वजीर कानून को कहा। अदालत को बिला वजह सख्ती पर मजबूर किया जा रहा है, ये भी फैसले में लिखवाना पड़ेगा कि हुकूमत अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रही है। जजेस अदम दस्तयाबी से फैसले कैसे होंगे और मुल्ज़िमान जेलों में बंद हैं इस टाइम पर, यह भी रिमार्क्स आए। अदालत ने महकमा कानून पंजाब की कमेटी की दरख्वास्त पर जजेस तैनाती के लिए एक मौका दे दिया। अब ज़बानी कलामी बात ना की जाए बल्कि अमली इक़दामात किए जाए। अदालत ने केस मजीद समाअत जो है वो उसकी 20 मई को मुलतवी कर दी है। अब यहाँ जो है वो एक और बात हो रही है, यहाँ जजेस की तैनाती का मसला बना हुआ है। हमारे साथ इस टाइम पर मौजूद हैं आबिद खान, नुमाइंदा ARY न्यूज़ के। आबिद खान, ये बताइएगा कि
इस टाइम पर क्यों जो हुकूमत है वो नहीं लगा रही है, तैनाती क्यों नहीं कर रही है? असल में झगड़ा और मसला तकरार है किस बात की? क्यों मीटिंग करना चाह रही है छुप छुपा के, सामने क्यों नहीं बात हो रही? देखिए जी, बुनियादी तौर पर ये इशू कुछ इस तरह का है कि एहतसाब अदालतों में 2021 से 9 जजेस की कमी है। दहशतगर्दी अदालतों में, जिस तरह आपने फरमाया कि इस वक्त जो हार्ट इशू है वो दहशतगर्दी है पाकिस्तान में, और पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी के वाक़यात है उसके सद्देबाब के लिए तो अदालतों को पूरी तरह फ़ाल होना चाहिए था दहशतगर्दी की, मगर यहाँ भी ये हालत ये है कि यहाँ भी जजेस की कमी है। अब दर्जनों बार जो है वो नाम भिजवाए गए, रास्ते लिखे गए लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से, क्योंकि कानून में होता ये है कि हुकूमत मांगती है नाम, हाई कोर्ट नाम दे देती है उन्हें, मगर उसके बाद जो है अब उनकी तैनातियाँ नहीं हो रही। अब यूँ लगता है कि जैसे हुकूमत डरी हुई है और शायद वो चाहती है कि खास लोग हैं, वो खास जजेस जिनको तैनात करना चाहते हैं। इस हवाले से गुज़श्ता रोज़ चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने भी ये रिमार्क दिए थे। उनका ये कहना था कि आप अपने जो है वो मनपसंद लोगों को लाने के लिए भी मुशावरत करना चाहते हैं। गुज़श्ता रोज़ भी हमने देखा कि खालिद साग जो कि एडवोकेट जनरल पंजाब है, और आज भी मरियम औरंगजेब की एक रिक्वेस्ट थी कि उनको इन कैमरा ब्रीफिंग उनको देने की इजाजत दी, चैम्बर में मुलाकात की जाए और चैम्बर में उनसे बात सुनी जाए, मगर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने मुकम्मल तौर पर इससे इनकार किया और उनका जो ओपन कोर्ट है, जो बात होगी अब ओपन कोर्ट नहीं होगी। ये ऐसी क्या डिमांड थी जो इन कैमरा होनी थी, जो सामने नहीं हो सकती थी? कोई डिमांड सामने आई? कोई हुकूमत को कुछ चाह रही है, कोई तरीकाकार मुख्तलिफ करना चाह रही है जजेस की तैनाती का? कोई पैनल की बातें सुन रहे हैं, तरीकाकार कानून के अंदर कुछ और है, तो व्हाट इज गोइंग ऑन? जी बिल्कुल जी, हुकूमत जैसा गुज़श्ता एडवोकेट जनरल और आज मरियम औरंगजेब की जानिब से बार बार ये रिक्वेस्ट की गई थी कि चैम्बर में मुलाकात की जाए, तो यकीनन वो कोई ऐसी बातें हैं जो अंदर जाके फाजल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को सुनाना चाहते हैं, उनको बताना चाहते हैं। पैनल की जहाँ तक उनकी बात थी, खालिद साग ने भी कहा, आज वज़ीर कानून ने भी ये कहा कि पैनल दिया जाए, तो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि जो नाम मैंने देने थे वो दे दिए। कानून में कहाँ लिखा है कि चीफ जस्टिस जो है वो पैनल देगा और पैनल में से जो है फिर वो नाम जो है वो निकाले जाएंगे और उनको तैनात किया जाएगा। ब्रीफिंग के हवाले से चैम्बर में मुलाकात की जाए और उनसे जो है वो तमाम तर मामलात को सुना जाए। तो उन्होंने चीफ जस्टिस ने भी कहा कि वज़ीर आला ने कब इस बात का इज़हार किया कि वो पेश होना चाहती है और पेश होकर इस पूरे मामले पर अदालत को आगाह करना चाहती है। चीफ जस्टिस ने करा दिया कि अब ओपन कोर्ट में आप बैठे हैं, ओपन कोर्ट में हमने जो बात करनी है सबके सामने करें, यही मेरिट है और यही शफाफियत है, और हमने ओपन कोर्ट में ही बात सुननी है। तो लिहाजा आज भी हम ये देख रहे हैं कि चैम्बर में बात करने की वो कोशिश करते रहे, मगर इजाजत नहीं। राइट। आप साहब थैंक यू वेरी मच, आपने पूरी तफसीलात बताई हैं। चौधरी साहब, आप लाहौर में बैठे हैं, आपसे ही स्टार्ट करते हैं। ये तैनातियों में ताखीर और एक जगह पर इतने सारे केसेस पड़े हैं, हमारी जुडिशरी जो है 139 नंबर पे बैठी हुई है पूरी इंटरनेशनल रैंकिंग के अंदर, और इधर जजेस की तैनाती नहीं हो रही है। क्यों? मतलब एक जगह पर अदालतों के ऊपर इल्जाम लग रहा है, दूसरी जगह पर जहां जजेस की रिक्वायरमेंट है वो नहीं पूरी हो पा रही है। अब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो है वो अपनी दानिश में अपनी रजिस्ट्रार ब्रांच से, अपने जजेस से मशवरा, जो उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी है वो दे देते हैं, एंटी टेररिज्म कोड के ये होंगे, ये अकाउंटेबिलिटी कोड के ये होंगे, फलां कोड के ये होंगे। वो कहते हैं जब हमने अपने जो मुनासिब लोग हैं उनके नाम दिए हैं तो अब आपका इंतज़ामिया का इस पर बैठने का कोई जवाज़ नहीं है। ये उनका एक, यानी जो आपने बताया है और जो मैंने सुना है, ये मौक़िफ़ है। ये थोड़ा सा मेरा ख्याल है इंतज़ामिया को इस किस्म की महाजराई को अवॉइड करना चाहिए। इससे एक तो इनका इंसाफ में ताख़ीर हो रही है, और दूसरी जजों के अंदर पिक एंड चूज इज़ नॉट हेल्दी साइन। इंटरेस्टिंग। लेकिन पैनल क्यों मांग रहे हैं हसन? ये पैनल मांगने का मतलब ये है कि उनको वो पिक एंड चूज वाली बात कर रहे हैं चौधरी साहब के, पिक एंड चूज नहीं करना चाहिए, जो कह दिया बस वही लगाए। बड़े अरसे से इसी तरीके से लगते आ रहा है। वो ठीक है या नहीं है वो एक अलग डिबेट है, लेकिन पैनल मांगना, उसमें से चूज करना हुकूमत का, ठीक है। असल में तो ये प्रैक्टिस माजी से चलती हुई आ रही है, यानी ये 10 साल से तकरीबन ज़्यादा अरसा हो चुका है और ये प्रैक्टिस यही रखी हुई है। और हमेशा जो हुकूमतें हैं वो अपनी मर्ज़ी के जजेस जो हैं वो अपॉइंट करवाती आ रही हैं, लेकिन ये पहली मरतबा एक जो चीफ जस्टिस हैं मलिक शहजाद अहमद ख़ान, इन्होंने अच्छा स्टैंड लिया है और मैं तो इनको सपोर्ट करूंगा इसमें। अच्छा, क्यों? क्योंकि ये स्पेशल कोर्ट्स में जो अपॉइंटमेंट है, देखिए बात ये है ना कि उन्होंने बड़ी फेयर बात की। उन्होंने कहा जी कि जो उन्होंने नाम दे दिए हैं उनको अपॉइंट कर दी जाए,
اور اگر نہیں کرنے آپ نے, اگر آپ کو یہ طریقہ کار پسند نہیں ہے تو قانون بدل لیں. لیکن طریقہ کار ہے نا, اس ٹائم قانون کیا کہتا ہے, قانون کہتا ہے کہ جو اس میں حکومت کی یعنی مشورہ بالکل اس میں کوئی اس کی جو ہے نا وہ گنجائش نہیں ہے قانون کے اندر. تو اگر حکومت اپنی جو ہے وہ مشورہ چاہتی ہے یا اپنی کنسنٹ چاہتی ہے تو پھر قانون کو بدل دیں. تو قانون جو موجودہ ہے اس میں تو ان کا کوئی رول نہیں ہے. نہیں, ان کو بالکل معلوم ہے. لیکن آج مریم اورنگزیب صاحبہ کو جا کر جو ملاقات کے لیے انہوں نے کہا جی چیمبر میں نے ملاقات کرنی ہے, یہ کون سا ایسا معاملہ تھا؟ اس میں اینٹی ٹیررسٹ کوڈ کے علاوہ یعنی آپ یہ کر دیں کہ اینٹی کرپشن کے بھی ہوں گے, بینکنگ کوڈز بھی ہیں, دیگر کوڈز بھی ہیں. تو ان تمام کے اندر کو رینڈم لوگ چلے گئے ہیں جس کے اوپر آپ کو اعتراض ہے. سپوزٹلی اگر 50 کوڈز ہیں تو اس میں سے اگر 5 پر آپ کو اعتراض ہے تو باقیوں کو تو ایٹ لیسٹ ججز لگنے دیں. آپ تعینات کرتے ہیں تو آج ان کے پاس فیر بات ہوتی ہے. میں آخری بات کرنا چاہوں گا, اس وقت بھی مریم نواز صاحبہ کی سربراہی میں اسی معاملے کے اوپر میٹنگ چل رہی ہے جس میں جو لا منسٹر ہیں جو کہ اس وقت عارضی لا منسٹر بنائے گئے ہیں, یہ پرماننٹ لا منسٹر نہیں ہے, وہ بھی موجود ہیں. اور اس میں آپ کے جو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہیں خالد اسحاق صاحب وہ بھی موجود ہیں. تو بھرت صاحب بھی ہیں, وہ بھی ہیں, اور آئی بلیو کہ مریم اورنگزیب بھی بیٹھی ہیں. اچھا حیدر صاحب, وہ جج تعیناتی تو بعد میں آتی ہے, پہلے وزیر قانون تعیناتی کو ہم لوگ لک فارورڈ ٹو کر رہے ہیں. عارضی پہ کام چلتا رہا, حکومت بھی عارضی طور پر ہی چلتی رہی, تو پھر کیا کریں گے. لیکن حکومت کو قانون اس لیے پتہ ہونا لازم و ملزوم ہے کیونکہ وہ پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں. پارلیمنٹ میں ایک لیجسلیشن ہوتی ہے, یعنی قوانین بنانے ہی ان لوگوں نے ہوتے ہیں جو حکومت اور اپوزیشن میں ہوتے ہیں, اور پھر وہ قانون سے ہٹ کے کوئی بات کرے تو یہ عجیب سی کوئی منطق سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں انیقہ, نہ آپ نے, نہ میں نے, نہ حسن ایوب صاحب نے, نہ چودھری غلام حسین صاحب نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کس نے جج لگنے ہیں, کس نے کون سے عہدے پہ لگنا ہے, کس کو کیا چیز سمجھ آ رہی ہے, کس کو کیا چیز نہیں سمجھ آ رہی. بات یہ ہے کہ پاکستان کے جو 50% مسائل ہیں نا اس وقت, وہ یہ جو عدالتوں کی خبریں ہیں ان کی وجہ سے پیدا ہو رہے ہیں. 2007 سے لے کے آج یہ 17 سال ہو گئے. وہ تو ایک لمبی ڈیبیٹ ہے نا حیدر, وہ ایک لمبی ڈیبیٹ ہے. مجھے جواب دینے دیں, میں جو بات کرنا چاہ رہا تھا. میں پھر ادھر تعیناتی کی طرف لے کر آنا چاہ رہی ہوں, میرے پاس وقت کم ہے اصل میں. جی, آپ تعیناتی پہ کیا بات کرنا چاہیے بتائیے. میں آپ سے ڈائریکٹ پوچھ رہی ہوں کہ حکومت کو پتہ ہے کہ قانون کیا ہے, قانون چینج کر لیں. اگر انہوں نے ڈفرنٹ طریقے سے کسی حکومت والے کو لیں, وہ بتائے گا کہ قانون کیا ہے. ہمیں کیسے پتا ہوگا؟ آپ کو پتا ہے یا نہیں پتا؟ ہمیں کیسے پتا ہوگا ان کو پتا ہے یا نہیں پتا؟ آپ کسی حکومت والے کو لے لیں, وہ بتا دیں گا. حیدر, از دس ایون اے کوسچن کہ حکومت والے کو پتا ہوگا یا نہیں پتا ہوگا؟ وہ کرسیوں پہ بیٹھے ہیں, انہیں پتا ہونا چاہیے نا. اس لیے آپ نے کہا کہ انہیں پتا ہے یا نہیں, تو میں نے کہا وہ بتا سکتے ہیں کہ انہیں پتا ہے یا نہیں. اس لیے جج صاحب بتا رہے ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں, میں ود ڈیو ریسپیکٹ انیقہ صرف یہ بات کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ ججز کے جو معاملات ہیں اس نے ہماری قوم کو بہت بری طرح لپیٹ میں لیا ہوا ہے. ان کی خبروں کے معاملات نے ذرا اس سے قوم کو باہر نکالنے کا بہت ہو گیا. جی چلیں, تھینک یو ویری مچ. ابھی بریک کی طرف جاتے کے بعد پھر تیسرا ٹاپک کی طرف بڑھیں گے. حکومت کو پتہ ہے یا نہیں پتا, یہاں بھی بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا. حالانکہ حکومت ایک ایسی کرسی پہ بیٹھی ہے جہاں پتہ ہی ہونا چاہیے ان کو کہ قانون کیا ہے, قانون بنانے ہیں. انہوں نے قانون پچھلے نہیں پتا ہوں گے تو پھر آگے کیسے چلیں گے. بہرحال بریک کی طرف جاتے ہیں, then we'll go forward to our third and last story. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سیاسی اکھاڑے کے اندر مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو گفتگو ہے وہ اچھی خاصی گونجتی ہوئی سنائی دے رہی ہے. انہوں نے بڑی سخت قسم کی باتیں کرنا شروع کر دی. ایک جگہ پر آبویسلی وہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی نہیں مل رہے, لیکن دوسری جگہ پر وہ حکومت کے خلاف بات کرتے ہوئے بھی سنائی دے رہے ہیں. انہوں نے ایک بیان دیا ہے, اس بیان کے بعد بہت سارے سوال کھڑے ہو رہے ہیں. وہ سوال کیا ہے ان کی بات کریں گے, لیکن پہلے ذرا بیان سنیں. ایک ہی جماعت ہے جو ایک ہی بات کر رہی ہے. 2018 کے الیکشن میں دھاندلی ہوئی, ہم نے کہا دھاندلی ہوئی. یہ نہیں کہ نون لیگ میرے دوست بن گئی, پیپل پارٹی میرے دوست بن گئے, ہم نے مل کر تحریک چلائی, آج اگر ان کی حکومت آ گئی تو اب میں چپ ہو جاؤں. نہیں, اگر یہاں پر بھی دھاندلی ہوئی ہے, میں آج بھی کہتا ہوں کہ دھاندلی ہوئی ہے, اور اس کو تبدیل کرنا پڑے گا. قربانیاں دے کر کرنا پڑے گا, چاہے جیلوں میں جانا پڑے, چاہے قبروں میں جانا پڑے, لیکن قربانی دے کر آگے بڑھنا پڑے گا. چوہر صاحب نہ چپ ہونا ہے اور قربانیاں دینی ہے, اور پھر انہوں نے 2018 کی بات بھی کر دی ہے اور ابھی کی بات بھی کر دی ہے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ چاہے پی ٹی آئی کس طرح سے جیتی تھی یا پھر یہ حکومت کس طرح سے جیتی تھی, اس سے مبرہ ہو کہ ہم تو دھاندلی کی آواز بلند کر ہی کر رہے کے خلاف. نہیں, آج کل تو بہت سارے لوگوں سے ہیں جو ان کا یہ وتیرہ بن گیا ہوا ہے. وہ جی 1947 میں بھی ایسا ہی ہوا تھا, 1958 میں بھی یہ ہوا تھا. بھائی چھوڑو, آج کی بات کرو. یہ 8 فروری کل کی بات ہے, الیکشن ہوئے ہیں, اس کے ریزلٹس میں حکومتیں بنی ہیں.
اگر دھاندلی ہوئی ہے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرے، اگر نہیں ہوئی تو اپنے ان کو چلنے دے. اور یہ عدالتوں میں پینڈنگ ہے میٹر، اور اس کا جو بھی ہے وہ ٹریبیونل وغیرہ فیصلے کریں گے، پھر اوپر نیچے جو بھی ہے. تو یعنی بات یہ ہے کہ فضل الرحمان صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں اگر 2018 میں دھاندلی کے خلاف تھا تو میں آج کس طرح اس کے حق میں ہو جاؤں. یہ میں جو سمجھا ہوں، اور انہوں نے سخت بات کی ہے کہ ہم جو ہیں وہ ہر طرح کی قربانی کے لیے تیار ہیں. ٹھیک. اور وہ پی ٹی آئی کو جتنی انہوں نے الاؤنس دینا تھا دے دیا ہے. ہاں ٹھیک ہے. اچھا حسن، آبویسلی ایک بات تو بڑی واضح ہے نا کہ انہوں نے الاؤنس ایک طرف پی ٹی آئی کو دی ہوگی، لیکن دوسری طرف دھاندلی کی بات اگر وہ کر رہے ہیں، وہ پہلے بھی کر رہے تھے، 30 سیکنڈ کے اندر آپ مولانا صاحب کے آگے والا جو لائے عمل ہے جس کے اندر وہ کہہ رہے ہیں قربانیاں دینی پڑی، تو قربانیاں دینا تو بڑی سخت بات ہے. ہاؤ ڈو یو سی دس؟ دیکھیے مولانا پاکستان کے سب سے زیرک ترین سیاستدان ہیں. اب انہوں نے جو ان کا جو پرپس ہے، آبجیکٹو ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کو اپنے پیچھے لگائیں گے. اور جو گو کہ عددی اعتبار سے پی ٹی آئی بہت بڑے حجم میں ہیں ان کے مقابلے میں، لیکن اس کے باوجود لیڈ کریں گے مولانا، اور وہ سٹرینتھ بنے گی پی ٹی آئی مولانا کی. اور بعد میں سیاست میں آپ کو پتہ ہے کہ کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی، تو ویٹ اینڈ سی. میرے خیال کے مطابق ابھی سیاست شروع ہو رہی ہے. ابھی سیاست شروع ہوئی ہے تو ختم کدھر ہوگی حیدر؟ نہیں، حسن بھائی نے بالکل صحیح بات کی. دیکھیں مولانا فضل الرحمان جیسا مثبت سوچ کا سیاستدان اگر پاکستان کا اپوزیشن لیڈر ہوتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت اچھی چیز ہے. ان کو بننا چاہیے پاکستان کی مرکزی اپوزیشن کا فرنٹ سے لیڈ کرنے والا لیڈر. جی رائٹ. حیدر تھینک یو ویری مچ. حسن بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا، اینڈ چوہدری صاحب تھینک یو ویری مچ. اسی کے ساتھ پروگرام کے اختتام کی طرف جائیں گے. ابھی سیاست کے اندر وہ جس طرح حسن نے کہا ہے کہ ابھی تو معاملات شروع ہوئے ہیں، ختم کدھر ہوگا؟ اصل سوال اب یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر اختتام پازیٹیوٹی کی طرف ہے اور سیاسی افہام و تفہیم کی طرف ہے جو آٹومیٹکلی معاشی اسٹیبلٹی کی طرف لے کر جائے گا تو پھر تو ٹھیک ہے، ادروائز تو پھر آبویسلی ایک ابہام کی کیفیت برقرار رہے گی. یعنی کہ نثار کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.